रायान आसिफ की गैर मौजूदगी में घर के अंदर चोरों की तरह दाखिल होता है और आयरा का कमरा ढूंढने लगता है। नौकर के आने पर इसे कहता है कि मेरे लिए कॉफी लेकर आओ। मौका देकर वो आयरा के कमरे तक पहुंचता है और इसका लॉक खोलने की कोशिश करता है, मगर इसका कमरा लॉक्ड होता है। हैंडल के घुमाने से आयरा चौंक जाती है और दरवाजे की तरफ भागती है। फिर होल से देखती है तो दरवाजे पर कोई दिखाई नहीं देता। रायान नीचे आता है और एजाज से पूछते है कि मैडम, आयरा के कमरे की चाबी तुम्हारे पास है? एजाज कहता है जी मेरे पास है सर। रायान चाबी मांगता है मगर वो इनकार कर देता है। फिर एजाज को यकीन दिलाने की खातिर कॉल पर आसिफ से बात करने का बहाना करता है और चाबी का पूछता है। इजाजत देने से इनकार करता है तो रायान इस पर रोप जमाता है कि तुम्हें यकीन नहीं है तो मैं तुम्हारी बात फिर से करवा देता हूँ फोन पर, मुझे चाबी दो। इजाजत कहता है नहीं सर, आप ले लीजिए चाबी। रायान चाबी लेकर आयरा के कमरे की तरफ भागता है और लॉक खोलता है। दरवाजा खोलकर कमरे के अंदर आता है तो आयरा चौंक जाती है और डर जाती है और डरे हुए लहजे में पूछती है कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो? रायान कहता है मैं तुम्हारे लिए यहाँ आया हूँ, तुम्हें बचाने के लिए, क्योंकि यहाँ पर सब लोग तुम्हें निकालना चाहते हैं और तुम्हें मेरी हेल्प की जरूरत है। आयरा कहती है निकल जाओ मेरे कमरे से, मुझे तुम्हारी किसी भी मदद की कोई जरूरत नहीं है। रायान कहता है मदद तो तुम्हें मेरी चाहिए, क्योंकि यहाँ पर जैद भी नहीं आएगा, वो बहुत अच्छा वक्त गुजार रहा है मेरी बहन मुबशरा के साथ। फिर रायान जैसे जैसे कदम आगे बढ़ाता है तो आयरा अपने कदम पीछे हटाती है और इसे कहती है दूर रहो मुझसे, करीब मत आना मेरे। रायान कहता है सोच लो, मेरे दूर रहने से तुम्हारा अपना ही नुकसान है, क्यों ना फायदे की बात करते हैं, तुम मुझसे दोस्ती कर लो और फिर इस दोस्ती में हम एक हसीन सफर पर निकलेंगे। वैसे भी यहाँ पर जैद नहीं है। आयरा कहती है यू जस्ट शट अप, अपनी बकवास बंद करो। फिर रायान कहता है नहीं, तुम अपनी बकवास बंद करो, मैं बहुत अच्छे से जानता हूँ तुम जैसी लड़कियां जिन घरों से आती हैं अपना मकसद हासिल करने के लिए, वो भी किसी हद तक जा सकती हैं, तो थोड़ा मुझ पर भी एतबार करके देख लो। इसे सुनकर आयरा को बहुत गुस्सा आता है और वह रायान के मुंह पर एक जोरदार थप्पड़ मार देती है। रायान को गुस्सा आता है और वो आयरा को पकड़कर इस पर चीखने चिल्लाने लगता है कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझ पर हाथ उठाने की? आयरा कहती है मैं चिल्लाऊंगी। रायान इसके मुंह को दबोच लेता है और कहता है कि चिल्लाओ, जितना हो सके चिल्लाओ, लेकिन तुम्हारी आवाज पर कोई नहीं आएगा। फिर आयरा से पूछते हैं कोई आया नहीं ना? आयरा हिम्मत बढ़ाकर रायान को धक्का देती है, वो जमीन पर गिर जाता है और कमरे का लॉक खोलकर बाहर की तरफ भागती है। फीमेल सर्वेंट और कई दूसरे नौकर इसका रास्ता रोकने की कोशिश करते हैं, मगर वो भागती हुई लाउंज में आ जाती है और तमाम नौकरों को आवाजें देती है और कहती है सब लोग कहाँ मर गए? वो ऊपर मेरे कमरे में आ गया है, निकालो इसे, जल्दी निकालो, जानवर है वो, इसे ऊपर मेरे कमरे में किसने आने दिया? फीमेल सर्वेंट इसे बार बार पकड़ती है और आयरा कहती है तुम मुझे हाथ मत लगाओ, पहले कमरे से इसे निकालो। इजाज आयरा से पूछते हैं कि कौन आपके कमरे में आया, तो आयरा बताती है रायान। और कौन? इतने में रायान भागता हुआ पीछे आता है और आयरा से कहता है मैंने आपको क्या कहा है आयरा, जो आप ऐसे रिएक्ट कर रही हैं? मैं ऐसे लगता हूँ आपको? मैं तो बस आपकी हेल्प करने आया था, आपको इस कैद से आजाद करवाने, और आप मुझ पर ही इल्जाम लगा रही हैं। आयरा कहती है तुम जानवर हो, बंद करो अपना ये ड्रामा, आज मैं सबके सामने तुम्हारा ये नकाब उतार कर रहूंगी और सब कुछ जैद को बताऊंगी। फिर एजाज की तरफ भागती है कि मेरा फोन अभी मुझे दो, मैं इसे कॉल करती हूँ। रायान इसे रोकता है कि तुम क्या बताओगी, मैं खुद कॉल करूंगा कि तुम्हारी बीवी मुझ पर कैसे कैसे इल्जामात लगा रही है। आयरा चिल्लाती है शट अप। ये शोर सुनकर आसिफ लाउंज में आता है और कहता है कि ये क्या हो रहा है यहाँ पर। फिर आयरा आसिफ की तरफ मुतवज्जा होती है और सारे सर्वेंट्स वहाँ से चले जाते हैं और इन्हें बताती है कि आइए देखिए यहाँ पर क्या तमाशा लगा रखा है, पहले आप मुझे कमरे में बंद करते हैं, मेरा हर किस्म का जैद के साथ कॉन्टेक्ट खत्म कर देते हैं, और फिर आपका ये आवारा घटिया दामाद मुझ पर गंदी नजर रखकर मेरे कमरे में आता है। रायान इस बात की तरदीद करता है कि ये झूठ बोल रही है। आयरा कहती है नहीं, आप सब लोग यहाँ पर झूठे हो, ये आपका खानदान है जिस पर आप बहुत फख्र करते हैं। फिर रायान कहता है देखा आपने, ये आपके सामने आपके दामाद की इंसल्ट कर रही है और आप खामोश खड़े हैं, मैं तो इसकी बस हेल्प कर रहा था, इसे आजाद करवाने की कोशिश कर रहा था और ये मुझ पर ही इल्जामात लगा रही है। आयरा को और ज्यादा गुस्सा होता है, वो भागकर रायान को मारना शुरू कर देती है। आसिफ चुपचाप खड़ा होकर रायान को घूर रहा होता है। रायान पूछता है कि आप ऐसे मुझे क्यों देख रहे हैं? फिर आयरा आसिफ के करीब जाती है और इससे कहती है कि मैं अंकल लाख बुरी सही, मगर मैं इतनी बुरी नहीं हूँ कि किसी पर इतना बड़ा बहतान लगा दूं, मेरा यकीन कीजिए, मैं सच बोल रही हूँ, ये शख्स किसी का सगा नहीं है, ये अच्छा इंसान नहीं है, ये ना अपनी बहन का सगा है और ना कशमाला का और ना आपका, इसने जो कुछ भी मुझसे कहा है मैं आपको बता नहीं सकती, मेरी जुबान लड़खड़ाती है। आसिफ ये सब सुनकर आयरा से कहते हैं कि आखिर तुम हमें सुकून से रहने क्यों नहीं देती, हर रोज एक नया तमाशा, हर रोज एक नया ड्रामा, जब से तुम इस घर में आई हो इस घर का माहौल खराब करके रखा हुआ है, तुम्हारे लिए बेहतर ये है कि तुम इस घर से चली जाओ, मैं जानता हूँ मेरे घर की क्या वैल्यूज है, दफा हो जाओ यहाँ से। फिर आयरा कहती है मैं खुद इस घर में नहीं रहना चाहती जिसमें मेरी इज्जत ही महफूज ना हो, बल्कि ऐसे घर को घर कहना भी तौहीन है। फिर वहाँ से चली जाती है। जाने के बाद आसिफ नौकर को बुलाते हैं और पूछते हैं कि इजाज, आयरा के कमरे का दरवाजा किसने खोला? नौकर खामोश होकर रायान की तरफ देखता है और रायान नौकर को घूर रहा होता है। आयरा बगैर दुपट्टे बगैर जूते के अपने घर की तरफ भागती है। गार्ड जिसका रास्ता रोकने की कोशिश करते हैं, मगर वो चिल्लाकर इनको पीछे हटा देती है और ऐसे ही बाहर निकल जाती है। अगले सीन में रायान और आसिफ कमरे में बैठे होते हैं। वो रायान से कहता है कि मैं जानता हूँ आयरा सच कह रही है, लेकिन इससे ज्यादा मेरे लिए परेशानी और मुश्किल की बात यह है कि मैं सारी सिचुएशन को कैसे हैंडल करूंगा। आयरा जैद के पास जाकर एक एक बात बताएगी और इसके बाद एक बहुत बड़ा तूफान खड़ा होगा। ये बात हरगिज किसी को नहीं पता चलनी चाहिए कि तुम्हारी तरफ से कोई कमी है। फिर अगले सीन में भाभी को दिखाया जाता है जो गेट पर किसी के दरवाजा बजाने से दरवाजे की तरफ आती है, ये कहते हुए कि आ रही हूँ भाई, कौन है? मगर कोई मुसलसल दरवाजा बजा रहा होता है। वो कहती है सबर कर जाओ। भाभी दरवाजा खोलती है तो दरवाजे पर आयरा होती है, बिना जूते और दुपट्टे के, निढाल हालत में। भाभी देखकर परेशान हो जाती है और वो कहती है कि ये क्या हाल बना रखा है,
میری بات سنو, میں کچھ پوچھ رہی ہوں. یہ کیا حالت ہے, جواب دو مجھے, میرا دل پھٹ رہا ہے. تم ٹھیک ہو کیا, ہوا کیا ہے؟ پھر آرام سے بٹھاتی ہے تو آئرہ سے بتاتی ہے کہ آصف خان نے مجھے گھر سے نکال دیا, میں نے بھی وہ گھر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چھوڑ دیا. بھابھی کہتی ہے لیکن کیوں آئرہ, وہ تمہارا گھر ہے. آئرہ غصے سے کہتی ہے گھر, بھاڑ میں گیا وہ گھر اور وہاں کے وہ لوگ. بھابھی زید کا پوچھتی ہے تو کہتی ہے کہ زید کا تو آپ نام مت لیں, اس کو کیا, وہ سکون سے مبشرہ کے ساتھ گھوم پھر رہا ہے, اسے کیا پرواہ میرے ساتھ کیا ہوا ہے, میرے پر کیا گزری ہے, اسے کیا پرواہ, میں کس اذیت میں 3 دن قید میں رہی ہوں. بھابھی یہ سن کر چونک جاتی ہے اور پوچھتی ہے کہ کون سی قید, کیسی قید؟ 4 دن اس کے باپ نے مجھے قید میں رکھا. یہ سن کر بھابھی گلا کرتی ہے کہ اتنا سب کچھ ہو گیا اور تم نے مجھے ایک کال نہیں کی, ایک میسج نہیں کیا, کیوں؟ آئرہ بتاتی ہے میں کیسے کرتی, میرا فون بھی لے لیا تھا. بھابھی کہتی ہے میں سوچ بھی نہیں سکتی کہ کوئی اتنا بھی گر سکتا ہے, تم ٹھیک ہو نا؟ آئرہ کہتی ہے کہ نہیں, کیسے ٹھیک ہو سکتی ہوں جس گھر میں میرا وجود میری عزت ہی محفوظ نہ ہو. آصف خان اتنا سنگ دل ہے کہ اس نے میری ایک بات پر یقین نہیں کیا. بھابھی پوچھتی ہے کہ تم نے زید کو بتایا نہیں؟ آئرہ کہتی ہے اسے کیا پرواہ میری, وہ تو جب سے گیا اس نے مڑ کر ایک بار بھی نہیں پوچھا میں کس حال میں ہوں, کیسی ہوں, ٹھیک ہوں بھی یا نہیں. بھابھی کہتی ہے کہ تم کیسے کہہ سکتی ہو, تمہارا فون تمہارے پاس نہیں تھا, کیا پتا اس نے کالز کی ہوں, میسیجز کیے ہوں, وہ تمہارا شوہر ہے, اسے ہر بات کا پتا ہونا چاہیے کہ تم پر کیا بیتی ہے. پھر اگلے سین میں ریان کو دکھایا جاتا ہے جو اپنے گھر میں پریشان گھوم رہا ہوتا ہے اور آصف کے کہے ہوئے وہ الفاظ یاد کرتا ہے کہ وہ زید کے پاس جا کر ایک ایک بات بتائے گی. دوسری طرف آصف آئرہ کے کہے ہوئے الفاظ سوچتا ہے اور سگریٹ کی کش لگاتا ہے کہ میں جتنی بھی بری سہی مگر میں اتنا بڑا بہتان کسی پر نہیں لگا سکتی. اس نے جو کچھ مجھ سے کہا ہے میں بتا بھی نہیں سکتی, میری زبان لڑکھڑاتی ہے. آصف سوچتا ہے کہ خیر اس بات کا رزلٹ کیا ہوگا. پھر اگلے سین میں آئرہ کو دکھایا جاتا ہے جو اپنی بھابھی کے ساتھ سو رہی ہوتی ہے اور خواب میں ریان کی باتیں سوچ کر ڈر جاتی ہے اور اس کی آنکھ کھل جاتی ہے. بھابھی اٹھ کر آئرہ سے پوچھتی ہے کہ کیا ہوا ہے, گھبراؤ نہیں. آئرہ کہتی ہے میں نے خواب دیکھا ہے, لوگ بہت ظالم ہیں اور میرا مسیحا گنگا اور بہرا ہے جسے کچھ دکھائی نہیں دیتا. بھابھی کہتی ہے ڈرو نہیں, میں تمہارے ساتھ ہوں. آئرہ کہتی ہے مجھے لگتا ہے کہ مجھے زید کو سب بتا دینا چاہیے تھا. بھابھی کہتی ہے تم اسے بتا سکتی ہو, ابھی بھی وقت ہے, کچھ نہیں بگڑا. آئرہ کہتی ہے ہاں میں کل جاؤں گی. بھابھی تسلی دیتی ہے کہ میں نے کہا تھا نا وہی تمہارا اصلی گھر ہے. چھوڑ دینے سے لڑکی کی پوزیشن کمزور ہو جاتی ہے. کہتی ہے ہاں مجھے جانا چاہیے. بھابھی کہتی ہے ٹھیک ہے ریسٹ کرو. دوسری طرف ریان کو دکھاتے ہیں جو پھر سے آصف کی باتیں سوچتا ہے کہ میرے لیے اس سے زیادہ مشکل بات یہ ہے کہ میں ساری سچویشن کو کیسے حل کروں گا. پھر آئرہ کی باتیں کہ خبردار جو تم بولے یہ ڈرامے بازی اپنی بند کرو, تمہارا یہ نقاب سب کے سامنے آج اتار کر رہوں گی, زید کو کال کر کے بتاؤں گی, میں زندہ نہیں چھوڑوں گی. پھر اگلے سین میں آصف کو دکھایا جاتا ہے جو آئرہ کے فون کی طرف دیکھتا ہے, بار بار زید کی کالز آتی ہیں, وہ نوکر سے چارجنگ لگانے کا بولتا ہے. پھر اپنے موبائل پر کال آ جاتی ہے زید کی. پھر زید کو غصے سے کہتا ہے کہ بھاڑ میں گئی آئرہ, تم فوراً پاکستان پہنچو. پھر اگلے سین میں ریان کو دکھایا جاتا ہے جو اپنے کمرے میں کچھ سوچ کر بیٹھا ہوتا ہے اور کشمالہ کے آنے پر رونے لگتا ہے. کشمالہ ڈر جاتی ہے اور ریان سے پوچھتی ہے کہ ریان کیا ہوا. پھر جھوٹ موٹ کا رونا رو کر کشمالہ کو بتاتا ہے کہ تمہیں کیا لگتا ہے کہ تمہارا ہسبینڈ اتنا گرا ہوا ہے کہ وہ کسی لڑکی کو ہراس کرے گا. کشمالہ کہتی ہے I can't understand. پھر کہتا ہے کہ وہ لڑکی آئرہ اس حد تک گر سکتی ہے کیا؟ کشمالہ پوچھتی ہے کہ آئرہ. ریان کہتا ہے مجھے یقین بھی نہیں آتا کہ وہ میرے لیے اس حد تک جا سکتی ہے, اتنا برا سوچ سکتی ہے. کیا غلطی کی میں نے؟ میری غلطی صرف یہی ہے کہ میں نے اس کی ہیلپ کرنے کی کوشش کی. پہلے وعدہ کرو کہ یہ بات تم کسی سے نہیں کرو گی. کشمالہ گھبرا جاتی ہے اور پوچھتی ہے کہ کیوں نہیں بتاؤں گی, ہوا کیا ہے؟ پھر ریان بتاتا ہے کہ آصف انکل چاہتے تھے کہ آئرہ اپنے گھر چلی جائے لیکن وہ نہیں جا رہی تھی. انکل نے تنگ آ کر اس کو کمرے میں بند کر دیا. میں آفس کی فائل لینے گیا تو میں نے آئرہ کی آوازیں سنی, مجھے اس پر رحم آ گیا تو آج میں اس کو ریسکیو کرنے گیا. میں نے جیسے ہی کمرے کا دروازہ کھولا تو وہ شاید بیٹھی ہوئی تھی کہ ریان آئے اور میں اس پر الزام لگاؤں. ایسا کیسے ہو سکتا ہے کشمالہ, کیا میں اتنا گھٹیا انسان ہوں, اتنا گرا ہوا انسان ہوں کہ میں کسی لڑکی کے ساتھ ایسا کروں گا؟ کیا تمہارے گھر میں میری یہ رسپیکٹ ہے, میری یہ ویلیو ہے کہ کوئی بھی اٹھ کر کوئی بھی ریان کو باتیں سنانے لگے اور الزامات لگانے لگے؟ پھر کشمالہ تسلی دیتی ہے ریان کا ہاتھ پکڑ کر, کہتی ہے نہیں ایسا بالکل بھی نہیں ہے. ریان کہتا ہے تو آصف انکل کہہ رہے ہیں کہ میری یہ بات کسی کو پتہ لگی تو؟ پھر سے رونے لگتا ہے. کشمالہ حیران ہو کر اسے دیکھ رہی ہوتی ہے. یہیں پھر ایپیسوڈ ختم ہو جاتی ہے. نیکسٹ ایپیسوڈ کا ریویو دیکھنے کے لیے چینل کو لائک اینڈ سبسکرائب کرنا مت بھولیے. تب تک کے لیے اسٹے ٹیونڈ ود اس.